दूंगा उस चीज पे। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अद्दर्सुस्सामिन, लेसन नंबर 8 हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। सभी साहब को उन्वान दिया इस लेसन का किताब में आपकी, जी जी। क्या है? अल फ़िअलु फी ज़मनिल मुस्तक़बल व हालतुर रफ़्इ व हालतुन नस्बि लिल मुदारिअ। ठीक है, तो बेसिकली रिवीजन करवा रहे हैं हमारा ये मुदारे का, और साथ में हालत रफ़ा और नसब में मुदारे जो होता है, जिसकी ऑलरेडी हम प्रैक्टिस बहुत अच्छी खासी कर चुके हैं। हालत रफ़ा का मतलब तो यही है सिंपल, जब यफ़अलु यज़हबु याकुलु याकुलाने, ये सब हालत रफ़ा में है। जब कोई रीजन नहीं होता है तो हालत रफ़ा में ही होता है। और हालत नसब का मतलब ये है कि अन दाखिल हो जाए, ली दाखिल हो जाए, तो कई दाखिल हो जाए, इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं ये दाखिल होकर के फेल माजी को हालत नसब में कर देते हैं। और नसब में करने का मतलब क्या है राबिया साहिबा, क्या जाहिरी तौर पर क्या दिखाई देगा नसब में? जबर। जबर, और थोड़ा सा एक्सप्लेन। हानि। मफूल हानि है मफूल नहीं। और मफूल। डुअल और जी। प्लूरल का नून गिर जाएगा, आ, जी। ठीक है ना। जो अगर सिंगुलर है तो आपका जबर दिखाई देगा, और अगर वो डुअल और प्लूरल है तो उसका नून गिर जाएगा, सिवाय नून निस्वा के, यानी प्लूरल फेमिनिन के नून की। चलिए स्टार्ट करते हैं, सना साहब स्टार्ट कीजिए, क्या कह रहे हैं? सर उसरतु हिशामिन उसरतुन फीहा औलादुन व बनातुन। अ, हाशिम की फैमिली में अ, की लड़के और लड़कियां मेंबर्स हैं, ठीक है, हाशिम की फैमिली फैमिली मेंबर्स हैं। में लड़के और लड़कियां हैं, ठीक है। आगे। हिया उसरतुन मुतवस सर हिया उसरतुन मुतवस्सितुल हजमी ला सगीरुन वला कबीरतुन सगीरतुन वला कबीरतुन। In his family, in the family, mutawassitul hajmi, a medium size। ठीक है, ये अच्छा, दरमियानी साइज उनकी की। फैमिली जो जो फैमिली है वो मीडियम साइज की है, ना ठीक है, बड़ी है ना छोटी है। बिल्कुल सही किया आपने, ठीक है। और फीहा चलिए तय होने देते हैं, चलिए आगे आगे। रूशा। फीहा अर्बाअतु औलादिन व सलासु बनातिन। ठीक है, उसमें 4 लड़के हैं और 3 लड़कियां हैं। ठीक है, में 4 लड़के और 3 लड़कियां हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है। एक और। अस्साई साइदतुन दतु स्वादु हिया ज़ौजातुन हिसाम। ठीक है, सईदतुन कोई बताएगा? मिसेस। मिसेस अच्छा, मिसेस, इज्जत देने के लिए हम अशयद का वर्ड, सैयद का ज़ौजातुन वर्ड वगैरह का वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। ज़ौजातुन मतलब वाइफ। हाँ, जौजा वाइफ। और स्वाद की वाइफ, सॉरी, हिसाम की वाइफ स्वाद है। और ये हिशाम की वाइफ है। हाँ। हाँ सही है, साद ये हिशाम की वाइफ, ठीक है। ओके, तो जरा इस गिनती को रिवीजन करेंगे बुशरा। अगर मुझे कहना हो कि इस कमरे में 4 कुर्सियां और 3 टेबल हैं। इस कमरे में 4 कुर्सियां और 3 टेबल हैं। फी हैज 4 कुर्सियां और 3 टेबल। अरबातु कुर्सी कुर्सियन व सलासत सलासतु व मक्तबतिन फी हाजिल गुरफती। ठीक है, उसको स्टार्टिंग मिलाते ज्यादा बेहतर है, ठीक है। सबिया साहिबा, अगर मैं कहना हो कि इस स्कूल में 4 कमरे और एक प्लेग्राउंड है। फी हादिहिल मदरसती अर्बअतु गुरफतिन व व क्या बताया सर? अच्छा, प्ले ग्राउंड, मल मल व मलअबन मलअबुन। मलअबन। चलिए ठीक है, चलिए राबिया साहब आगे। राबिया साहबा।
اگر آپ بول رہے ہیں تو آپ کی آواز مجھ سے نہیں آ السيد رہی۔ باقی لوگ آواز آ رہی ہے کیا؟ آ رہی سر ہاں آ جی رہی ہے زیادہ نہیں آ رہی جی ہے سر ابھی تو ابھی بھی پیچھے نہیں آ سے رہی کسی کی آواز آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اب کیجیے ذرا، اب آئی مجھے، میرا ہی نیٹ ورک گڑبڑ ہے. ابھی آئی کیجیے. السيد هشام يدير دكانا للساعات مسٹر ہشام ٹھیک ہے. چلاتے ہیں دکان گھڑی الغدا من الاستراحة انه يرجع الى دکانی انه بے شک وہ یتناول الغدا دوپہر کا کھانا کھاتے ہیں گھر میں بعد شیء من الاستراحة اور کچھ دیر آرام کرنے کے بعد انه بے شک وہ یرجع جاتے ہیں الى دکانی اپنی دکان کی طرف. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. تو ادارہ یدیرو کا مطلب ہوتا ہے آفس چلانا. اسی سے ایک ورڈ ہم نے پڑھا ہے مدیر. مدیر اس لیے ہم بولتے ہیں آفیسر کو، یعنی آفس کا چلانے والا مدیر. ادارہ یدیرو ادارتن، ادارہ بولا جاتا ہے انسٹیٹیوشن کو کسی بھی، ٹھیک ہے نا. اور انسٹیٹیوٹ کرنا، اس کو چلانا، یہ ادارہ یدیرو. تناولا یتناولو، یہ باکس لکھ لیجیے گا، تناولا یتناولو. ابھی تک ہم نے کھانے کے لیے اکلا یا اکلو یوز کیا تھا، اسے تھوڑا فصیح ورڈ ہے تناولا یتناولو. اردو میں بھی ہم جو بولتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، کیا بولتے ہیں اردو میں کھانے کے بارے میں عزت کے ساتھ جب بولتے ہیں تو کھانا تناول فرمائیے. یہیں سے ورڈ نکلا ہے، اگر آپ نے کبھی سنا ہو یہ ورڈ. سنا ہے یہ ورڈ؟ یس ٹھیک ہے. نو تو سر. تناول فرمائیے، یہیں سے نکلا ہے. تو تناول ہے سر تناول. مدیر مطلب کیا بتایا تھا؟ مدیر آفیسر، چلانے والا. ادارہ یدیرو چلانا، اور اسے مدیر چلانے والا آفیسر ہے نا. مدیر الجامعہ بولا جاتا ہے یونیورسٹی کا، کہ جو ہے جو بھی چلانے والا آفیسر ہو. ٹھیک ہے. جی تو يتناول الغداء في البيت وبعد شيء من الاستراحة. یہ سے پہلے حالانکہ آ چکا ہے استراحہ یستریح. یہ تو خیر مصدر ہے، ورب نہیں ہے، لیکن کا جو ورب آتا ہے استراحہ یستریح، آرام کرنا. تو اگر مجھے کہنا ہو سبیہ صاحبہ، میں نے مغرب بعد آرام کیا، 1 گھنٹہ آرام کیا. جی ہاں کیا اس طرح انا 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 استراح انا استراح اس طرح بعد الف پہ زبر کیسے آ گیا؟ جی ماضی استراحہ ہے، استراحہ، اور مضارع ہے یستریح. میں نے کے لیے کیا ہوگا سر؟ یستریح کا تو استریح ہو جائے گا نا. تو جب پاس کی بات ہو رہی ہے تو جو بھی چینجز آئے گا وہ لاسٹ میں آئے گا نا. جی اسٹارٹنگ میں اچھا، کوئی پاس چیز کی بات ہو رہی میں نے جی. آرام. انا ہم، جی اس طرح انا استراحتو انا صحیح ہے. استراح. ہاں، انا استراحتو 1 گھنٹے مغرب بعد 1 گھنٹہ. انا استراحتو ساعتن بعد المغربی. ساعتن یا بساعتن بعد المغرب. ٹھیک ہے. اب آپ کے بولنے میں مجھے سمجھ میں نہ آیا، یہ الف آپ پڑھ رہی ہیں یا اس کو گرا دے رہی ہیں استراحتو میں؟ پڑھ رہے ہیں ہاں، تو یہ پڑھ رہے ہیں. گر جائے گا یہ، کیونکہ جب ہم بناتے ہیں، گرنے کی وجہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں اگر سمجھ پائیں. جب ہم ذہبتو بناتے ہیں تو لاسٹ والا ساکن ہو جاتا ہے نا، جی با. تو ہا ساکن ہو جائے گا. جب ہا بھی ساکن الف بھی ساکن، تو گرانا کس کو ہے؟ کمزور والے کو. الف الف کو. کو گرا دیں گے، استرحتو ہو جائے گا. انا استرحتو ساعتن بعد المغربی. ثنا صاحبہ اگر مجھے کہنا ہو کہ استراحہ یستریح ہوتا ہے ہم سب آرام کریں گے کلاس کے بعد. نستروح استراحہ یستریح سے کیا ہوگا؟ نستریح. نستریح ہاں نستریح بادل کیا بولے تھے سر؟ کلاس کے عشاء. بعد. اچھا بادل بادل فصل بعدل فصل بولنے یا بعدل درس بولنے، پڑھنے کے بعد. ٹھیک ہے نا. بادل درس. رابعہ صاحبہ اگر ہمیں بولنا ہو کہ کیا تم
اس کمرے میں آرام کرنا چاہتی ہو؟ رابعہ صاحبہ، جی رابعہ، هل سب نے کہا انتی کیا تم هل انتی کیا بولا سر پورا بولیے do you want to rest in this room, oh girl? یا بناتی گرل گرل ایک گرل نا او گرل جی جی جی، یا بناتی یا بناتی حل ایک گرل ہے تو بناتی جی بنتی بنتی بول رہی ہیں تو یا بنت. بنتی یا بنتو حل یا نہیں کرنا چاہتی ہوں اچھا تس جب چاہتی ہو. تریح پچھلے لیسن میں چاہنے کے لیے کیا ورڈ پڑھا ہم نے؟ do you want. یریدو تریدو تریدینا ہاں بڑا دھیرے دھیرے جا کے کس شب میں پہنچ رہی گاڑی. جی جی تریدینا ان کیا ہوگا تستریحنا ان تستریحی تذهبین تستریحی اچھا ان تستریحی اور کب سر هذه الغرفة، اس کمرے میں. مزہ نہیں آیا لیکن. فی هذه الغرفة جی یس بشرا. تو اگر ہمیں کہنا ہو کہ احمد اس کمرے میں آرام کر رہا ہے، اب ورب نہیں احمد دونوں. کمرے میں آرام کر رہا ہے. احمد یشتریح فی هذه الغرفة. احمد یستریح فی هذه الغرفة، بالکل صحیح ہے صاحبہ. اچھا آپ نے بنا لیا ویسے، لیکن ٹھیک ہے رابعہ صاحب آپ ایک اور بنائیے گا. اگر مجھے کہنا ہو کہ کیا میں آج رات تمہارے گھر میں آرام کر سکتا ہوں؟ حل کیا میں حل انا استریح جب کر سکتا ہوں آیا تو پاسبلٹی والا ہے نا، اجازت چاہنے والا. یمکنونی ہاں بالکل صحیح. یمکنونی حل یمکنونی حل انا یمکنونی ان ہاں ٹھیک ہے. یمکنونی ڈائریکٹ جی انا یمکنونی بعد میں. انا نہیں لگا ہاں انا نہیں لگے حل گا یمکنونی. حل یمکنونی استریح تمہارے گھر میں ہاں بیتک میں کے لیے کوئی ورڈ نہیں آئے گا. جی میں کے لیے کوئی ورڈ نہیں آئے گا. ہمارے گھر سر میں بولا نا اچھا تمہارے گھر میں بیتک بولا نا سر فی بیتک فی بیتک هذه الليلة، ٹھیک ہے نا. تو میں جان بوجھ کے آپ سے تھوڑا ایک اسٹینڈرڈ اوپر کا سینٹینس بنوا رہا تھا کیونکہ مجھے اندازہ تھا، اس لیے شاید آپ پھنس گئی ہیں. سبیہ صاحبہ اگر ہمیں بنانا ہو کہ کیا احمد پڑھائی کے بعد آرام کرے گا؟ کیا حل احمد احمد پہ آرام تنوین کیا نہیں تھا آتی. احمد هل احمد آرام کرے گا. هل احمد یستریح بعد کس کے بعد پڑھائی کے بعد بعد الدرس درسی. بعد الدرس. ٹھیک ہے چلیے چلیے آگے پڑھتے ہیں. سبیہ صاحب آپ ہی چلیے، آپ ہی کی باری شاید. تو وہ تو ویومن سے ہے نا سر. ہاں ویوم قبل رجوعه. ویومن قبل رجوعه، اور ایک دن واپس آنے سے پہلے الی دکان، یہ دکان سے جرا بینہ و بین الاسرتی، اس کے اور اس کے گھر والوں کے درمیان. دکان کی جانب واپس جانے سے پہلے فرق ہو جائے گا. اچھا دکان کی جانب. ابھی گھر میں ہے نا تبھی تو گھر والوں سے بات چیت ہو پائے گی. دکان سے واپس آئے گا اچھا تو دکان میں نہیں جائیں گے نا گھر والے. اچھا یومن ایک دن قبل رجوعه،
रुजूही, उनके लौटने से पहले, इला दुकानी, दुकान से लौटने से, सर इला दुकानी है ना ये तो से क्यों कर रही हैं आप? वही तो मैं भी कह रहा हूँ। अगर मिनत दुकान होता तब आप कहती दुकान से लौटने से पहले, दुकान की तरफ वापस लौटने से पहले, यानी घर आ गए हैं, दुकान अच्छा, लौटने से दुकान की तरफ जाने से पहले हम्म जरा बैनहु व बैनल उसरती, उसके और उसके दरमियान बातचीत हुई, तो नीचे दी गई है, आने वाली बातचीत हुई। आने आगे वाली बातचीत हुई। कीजिए आगे। मैं सर जरा का मीनिंग क्या लिखी? जरा यजरी वैसे होता है जारी होना, चलना, लेकिन यहाँ पे वो माना नहीं हो पाएगा। यहाँ पे ये फलाना बात हुई, बात जारी हुई, अगर आप लफ्जी करना चाहें। अच्छा, कुरान में जगह जगह आपने पढ़ा होगा, तजरी मिन तहतिहल अनहार, सुना हुआ है? जी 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 जी। कोई तर्जुमा करेगा इसका? तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा। जारी हुई तजरी मिनता, उससे नहरें, हाँ, जारी खालिदीन होने अभी से, अपना मिन तहतिया हमेशा उसके रहे। नीचे नहरें, खालिदीन फीहा, तो वही है जारी होना, चलना, ठीक है ना, जारी। जी। ठीक है। हिशाम, आइना तुरीदीना अन तज़हबी बाद सलात असर या स्वाद, असर की नमाज के बाद तुम कहाँ जाना चाहती हो ए स्वाद। ठीक है हल सदा हल सतातीना इला दुकान ही, क्या तुम दुकान आओगी? लिअन्नकी, क्योंकि तुम, माँ जीती, नहीं आती, इला दुकानी मुंज़ु उसबुइन, एक हफ्ते से, मुंज़ उसबुइन, एक हफ्ते से, ठीक है। हफ्ते से सतातीना का ये वर्ब कौन सा है? सतातीना, अगर सताती आपको रहो। माजी मुजारे बताना हो, आता आता यूती, आता यूती हो जाएगा देना, अता याती, आता आता याती। यूती इज टू गिव समथिंग, ठीक है ना? तो सतातीना सीन किस लिए लगाए? आप अब फ्यूचर के लिए। फ्यूचर बनाने के लिए। और माँ जीती की तर्जुमा आपने किया कि तुम नहीं आती, नहीं नहीं आई, माजी है ना, जी माजी है। जा आ या जी ऊ से बनाए, और जा आ का ये जीती आपका बनाए। फिर वही बात मैं कहूंगा, जीती आपने बिल्कुल सही तर्जुमा कर लिया। वर्ब्स को हम ऐसे ही सीखेंगे। अब ये जा आ से अलिफ कहाँ गया, हमें कोई मतलब नहीं है उससे। जीती, जिता, जितु, जितुम हम ऐसे ही यूज करेंगे, और ये चीज हम यूज कर करके इंशाल्लाह इसके आगे होंगे। चलिए सना साहब आगे। سعاد سوف لا آتي إلى الدكان إنني أريد sorry سوف لا آتي I shall not come إلى الدكان to the shop لأنني because I أريد intends to ठीक है। أريد أن intends to أزور صديقتي to visit my friend ठीक है। التي تعمل في مستشفى البلدية التي تعمل جو کام کرتی ہے ہاسپٹل میں ठीक है, वेरी गुड, بلدیتی बल्दिया, जो यानी क्या कहते हैं, शहरी म्यूनिसिपैलिटी म्यूनसिपल हॉस्पिटल बोलते हैं, म्यूनसिपल हॉस्पिटल या शहरी हॉस्पिटल। बहुत अच्छा तर्जुमा, ठीक है, बेहतर है। यस बुशरा आगे। हिशाम, ला बासा बिही। सर बासा मतलब? कोई बताएगा लाबा सभी? तो इस तरह का सेंटेंस लाबा हम यूज करते हैं, कोई बात नहीं। बास का मतलब वैसे जंग का भी होता है, परेशानी का भी होता है। तो लाबासा भी, कोई बात नहीं, इसके लिए हम यूज करते हैं लाबासा। मैं आपका चश्मा मुझसे गिर गया, माफ कीजिएगा, सॉरी, के लिए जो है लाबासा, कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं, नो इशू। तो लाबासा भी, उससे कोई मसला नहीं। चलिए, कोई बात नहीं, कर सकते हैं हम, नो इशू। वलाकिन, और शायद, इंदमा लाकिन का मतलब शायद, तर्जिम, और लाल्ला मतलब, ओ सॉरी, वलाकिन। लाल्ला मतलब ओ सॉरी। तो लाकिन तो उर्दू के वर्ड से मिलता जुलता है, इसमें तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। लाकिन वलाकिन क्या सोचना पड़ रहा है आपको? समझ लेकिन, नहीं आ रहा। लेकिन
अच्छा लेकिन समझ सकते हैं, एग्जाम की टेंशन है। हाँ, वलाकिन, लेकिन लेकिन इंदमा तरजीना, इलल बैती इंदमा अर्श नहीं सर इंदा मतलब जब, इंदमा जब, तरजीना जब नहीं नहीं नहीं, माँ उसी लौटोगे के साथ है, इंदमा पूरा हो गया जब, इंदमा जब, अच्छा तरजीना तरजीना इलल बैती जब लौटते हैं घर कौन लौटता है, अल तरजीन तदहबीना ताकुलीना, जब तुम लौटोगे, सिंगुलर फीमेल सेकंड पर्सन। अच्छा जब तुम लौटोगे घर अलई की अन हाँ सीधी, तवस्सुली ठीक है। तो अलई अलई की यूज करते हैं हम, तुम पर जरूरी है, तुम पर वाजिब है, इट इज कंपलसरी फॉर यू, तुम्हें करना चाहिए, इस तरह का माना, यू मस्ट वाला माना देने के लिए अलई का हम यूज करते हैं, अलई का, अलई की, अकॉर्डिंग टू द whoever we are addressing, ठीक है। और तवस्सुली मतलब तगसिली, गसला यगसिली, गुस्ल बोलते हैं नहाने को, यहाँ पे धोना है। त्याबी, अच्छा साफ करना क्लोथ्स को मेरे कपड़ों, ठीक है ना। अच्छा मेरे कपड़े तो ला जी बअसा बिही, इसमें कोई मसला नहीं, लेकिन जब तुम इंदमा तरजिईना इलल बैत, जब तुम लौटो घर की जानिब, अलैकी अन तगसिली सियाबी, तुम पर जरूरी है कि मेरे कपड़ों को धो। तो अलई का शायद ये आगे प्रैक्टिस करवाएंगे, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे दोनों प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो अला के जरिए हम किसी चीज को मस का तर्जुमा करते हैं। तो अगर जो है राबिया साहब, अगर मैं बोलूँ कि अला तुल्लाबी अन यजलिसू फिल फस्ली वला यखरुजू मिनहा, क्या मतलब हुआ? अला तुल्लाबी, लड़कों पर जरूरी है, अला तुल्लाबी अन स्टूडेंट्स यजलिसू फिल पर फस्ली लाजिम है। वला यखरुजू मिनहा। जी हाँ, यही तो मैं जल्दी से बोलना चाह रहा हूँ, ताकि थोड़ा मुश्किल हो आपके लिए, स्पीड बढ़ाना चाह रहा हूँ मैं। जी एक बार और, अच्छा एक एक बार और। बार, अलैकु अला तुल्लाबी अन यजलिसू फिल फस्ली वला यखरुजू मिनहु, वो बैठे क्लास में मिनहू, उसके साथ, और उससे ना निकले, वला यखरुजू मिनहु, वला यख, और ना निकले उससे, वला यखरुजू मिनहू। ठीक है। जी यस सबिया साहिबा, अलल बनात अन ला यखरुज मिन अल फस्ली इल्ला लिल्लइबी, अलल बनात, अलल बनाती अन ला यखरुजन मिन अल फस्ली इल्ला लिल्लइबी। इल्ला ए लड़कियों, अ, अ, ना निकलो क्लास से, इल्ला लाइबी, कोई और करना चाहेगा इसका तर्जुमा? खेलो मैदान में। फिर से बोलता हूं मैं, अलल बनाती अन ला यखरुजन मिन अल बैती इल्ला लिल्लइबी। ना नहीं दाखिल आंसर। हो घर में, बल्कि यखरुज खेलो। मतलब, घर से यखरुज, बाहर ना निकलो जब तक अच्छा मतलब सिर्फ खेलने के लिए। वेरी गुड, ठीक है। तो चलिए ठीक है। अच्छा, स्पीड बढ़ नहीं रही है अभी, लोग मतलब अभी बहुत स्लो चल रहे हैं, यूट्यूब की जबान में अलल बनात ए लड़कियों 0.5। जरूरी है कि ना, अलल बनाती, लड़कियों पर जरूरी है, अन ला यखरुजना, कि वो ना निकले, मिनल बैती, कि घर वो ना से, घर से। घर से, इल्ला सिवाय ये कि, लिल्लाइबी, खेलने के लिए। अब समझ में आया? इल्ला का तर्जुमा, जी इल्ला कोई नया वर्ड नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह, क्या कहता है तर्जुमा? सिवा। जी सिवाय, सिवाय। ठीक है, एक्सेप्ट वाह। या जो भी इंग्लिश का वर्ड उसके लिए होता है। यस सर बुशरा, अभी मैं ये अरबिक में बोल रहा हूँ, फिर ये उर्दू में बोल के मैं करवाऊंगा। तो आला के जरिए अगर इल्लाह, यस बुशरा, अलल असातिज़ती, अलल असातिज़ती अन यसिलू इलल मदरसती अलल मीआद। जरूरी है टीचर्स को क्वेश्चन करना स्कूल में ऑन टाइम क्वेश्चन करना, यसिलू, वसला यसिलू, आपने बाकी सब सही किया, बस वसला का मतलब नहीं समझ पाए आप। वसला कोई हेल्प करे? पहुंचना। पहुंचना, वेरी गुड, वसला पहुंचना वसूलन, बाकी सब ठीक था।
तो اساتذہ پر ضروری ہے کہ وہ ٹائم پہ پہنچے اسکول. ٹھیک ہے. Yes, یس sir. ثنا صاحبہ. على كل المسلمين أن يصلوا الصلاة على وقتها. ہر مسلمان پہ ہر مسلمان کے ضروری ہے کہ وہ وقت پہ نماز پڑھے. ٹھیک ہے, تھوڑا سینس بھی یوز ہوتا ہے تو ترجمہ کرنے میں آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. یس, اب میں ذرا اردو بولتا ہوں اور آپ کو بنانا ہے. علیہ کے ذریعے اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ورب ہم نہیں لا رہے ہیں, پھر بھی ورب والا معنی آ جا رہا ہے. یو مسٹ, ہی مسٹ, شی مسٹ, دے مسٹ, زینب مسٹ, احمد مسٹ والا معنی آ جا رہا ہے. بہت یوزفل سینٹینس ہے, انگلش میں بھی مسٹ والا اور عربک میں بھی یہاں پہ بہت یوز ہوتا ہے. تو اگین آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں ابھی صاحب. اگر ہمیں کہنا ہو کہ ایک لڑکے سے ہم بول رہے ہیں کہ تم پر ضروری ہے کہ تم سو جاؤ اس کمرے میں. علیکا ان کہ تم سو جاؤ. ان نہیں تنامو فی هذه الغرفة. جب ان ہے تو تنامو, تناما ان تنام فی هذه الغرفة. یس سبیہ صاحبہ. زینب اور بشرا تم دونوں پر ضروری ہے کہ تم قرآن پڑھو. اللہ زینبی و بشرا. ہم زینب اور بشرا سے ڈائریکٹ خطاب کر رہے ہیں. اے زینب اور بشرا تم پر ضروری ہے. یہ جو آپ بنا رہی ہیں تھرڈ پرسن کے حساب سے بن گیا, کیا آپ مجھے بتا رہی ہیں ان دونوں کے بارے میں؟ جی کیا زینب اور بشرا. ٹھیک ہے, یا زینب و بشرا بالکل صحیح. یا زینب و بشرا علیکما ویری گڈ. علیکما قرأتا. جب بھی سینٹنس قرأتما. اسٹارٹنگ میں وہ والا سینٹنس ذہن میں سامنے رکھا کیجیے, آسان ہوگا. علیہ یہاں تک ٹھیک ہے. یا زینب و بشرا علیکما, اس کے بعد تم پہ ضروری ہے کہ تم قرآن پڑھو نا. ہاں قرأ تم دونوں قرآن پڑھو نا. قرأتم القرآن. قرأتما ہو گیا ماضی. ماضی کا مطلب تم دونوں نے قرآن پڑھا, ایسا ہم کہنا چاہ رہے ہیں. تو یہاں سامنے آپ تقرأ. دیکھیے میں نے کہا انڈر لائن بھی کیا, یہ ان لگا ہوا ہے, ان کے بعد تفصیلی آ رہا ہے, جی بس ویسے ہی لے آئیے. بس ابھی قرأ قرأ تقرأ ان تقرأ, ان تقرأ ان تقرأ القرآن. قرآن. ٹھیک ہے نا, کوئی رہ گیا کسی سے اردو والا؟ بشرا رہ گیا شاید نا. Yes, sir. ٹھیک ہے, تو ہمیں اگر کہنا ہو کہ کسی لڑکی, ایک لڑکی سے بول رہے ہیں اے زینب تم پر ضروری ہے کہ تم اپنا کام کمپلیٹ کرو. Complete کے لیے کیا ورڈ ہے؟ کوئی بتائے گا؟ تکملو. ایک تو لمبا والا ہم نے پڑھا تکملو. تھا, استکملہ ایک ہم نے پڑھا تھا, اور ایک ہاں اکملہ. اکملہ یکملو. اکملہ. اے زینب تم پر ضروری ہے کہ تم اپنا کام کمپلیٹ کرو. یا زینب علیکا ان علیکا جنڈر چینج ہو جائے گا علیکا سے. علیکی ان تکمل اکملہ یکملو, ان تکملی تکملی تعمل کا عملکی عملکی عملکی. عمل. سوری عمل. چلیے ٹھیک ہے, کس کی باری ہے پڑھنے کی, کس نے بہت دیر سے نہیں پڑھا بک؟ سر میری. پڑھیے. سعاد سأغسلها وأكويها إن شاء الله. سأغسلها میں دھوؤں گی اور پریس کروں گی انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا. ہشام ماذا تريدون أن تفعلوا الآن یا ابنائی. کیا ارادہ ہے تم لوگ کیا کرو گے ابھی اے میرے بیٹوں. ٹھیک ہے, سر آگے بھی کریں. ہاں ابنا کس کی جمع ہے؟ الابناء جی بیٹوں کی. کیا ورب کیا آتا ہے بیٹا کے لیے عربک میں؟ کیا
सवाल नहीं समझ में आया आपको? इब्न। इब्न। इब्न, ठीक है, इब्न जमा अबना, ठीक है। चलिए अल कीजिए। अबनाउ अव्वलन अव्वलन सनज़हबु इलल मस्जिदी व बअद अस्सलाती सनज़हबु इलस सूकी लिनश्तरिया अक़लामन व दफातिरा व मसातिरा। और पहले हम सब जाएंगे ये मस्जिद की तरफ बाद सला और नमाज के बाद हम जाएंगे बाजार खरीदने के लिए पेन कलम और रजिस्टर और स्केल। ये बहुत अच्छी चीज है कि आप पहले से देख करके आती हैं, बहुत फायदेमंद चीज है, ठीक है। ओके चलिए आगे चलते हैं। यस, कोई और करे? कीजिए सर, ये सर। आ क्या ला नहीं, नियतुन, नियतुन, नियत। अला नियतुन लका, क्या नहीं है तुम्हारी नियत? लकुम, क्या तुम्हारा इरादा नहीं है? क्या हो गया? आपका माइक म्यूट हो गया है। म्यूट हो गया सर, आ रही अब बस। अब आ रही है। जी। अला नियतु, नियतुन लकुम, क्या है नहीं है तुम्हारी नियत, अन के तजूरु, तुम सब मिलो, अस्दिकाउकुम, अपने दोस्तों से, अल्लदी, अल्लदीना, जो, मा जाऊकुम, जो नहीं आए, ठीक है, मुंजु इद्दती अय्यामी, ठीक है। कई कई दिनों से। हाँ, चंद दिनों से, ठीक है ना। अच्छा। ठीक है। मुंजू इससे पहले भी आया था। सर मुंजू ये मा जा ऊ कुम क्यों है, कुम क्यों लगा है यहाँ पर? नहीं आए तुम्हारे पास, तुम्हारे पास के लिए ठीक मा है ना। जा ऊ जाऊ कुम। वो सब नहीं आए, माजाऊ कुम, ये अबना से बोल रहे हैं ना श्याम साहब कि जी जाऊ कुम तुम्हारे पास नहीं आए। बहुत सारे बच्चे हैं उनसे बोल रहे हैं, जाऊ का तुम्हारे पास नहीं आए, एक के लिए बोलना होता। क्लियर? जी मुंजू को थोड़ा दिन में बिठाइएगा कि मुंजू जहां भी आ रहा है अपने बाद वाले पे जेर दे रहा है, यानी ये हुरूफ जर टाइप से यूज हो रहा है, ये ना मुंजू से, जिसके लिए हम इंग्लिश में सिंस या फॉर का वर्ड यूज करते हैं। जो बच्चे बड़ा कंफ्यूज रहते हैं, सिंस कब यूज होगा और फॉर कब यूज होगा, तो मुंजू का इस्तेमाल परफेक्ट टेंस जो जिसे कहा जाता है उसको। ठीक है, एक और कर दीजिए आप ही। जी। अल बनाओ, सनाज़हबु, हम जाएंगे, इलैहिम, उनके पास, गदन, कल, इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। चलिए ठीक है, चलिए बुशरा आगे कीजिए। हिशाम, मा मादा तुरिदना अन तफअलना या बनाती, क्या चाहते हो तुम अभी करने, या ए लड़, या बना, ए मेरी बेटियां। ठीक है, अल बनातु तनज़हबु इला मुस्तशफा, हम ली लियादती ठीक सदी है, सदीकतना, अ, हम हम जाएंगे हॉस्पिटल ठीक है। से इयादती इयादत तो मतलब उर्दू में भी यूज होता है, इयादत किसे कहा जाता है? नहीं याद आपको? नहीं, इयादत कोई बताएगा? सना साहब बता रही हैं। सर मिलने। खास तौर से मरीज से मिलने के लिए इयादत का वर्ड यूज होता है। कोई मरीज से मिलने जाते हैं तो उसके लिए इयादत का वर्ड उर्दू में भी आता है और अरबिक से ही उर्दू में आया है। चलिए। अच्छा तो अ, मरीज मेरी हमारे दोस्त, हमारी दोस्त की इयादत के लिए जाएंगे हॉस्पिटल, अल्लती माजालत, मरीजतुन मुंजु मुद्दतिन तवीलतिन, ठीक है। जो जो फिर जो अभी भी हाँ, जो अभी भी या जो बराबर बीमार है, कंटिन्यूसली बीमार है, मुंजो मुद्दतिन तवीलतिन, एक लंबे वक्त, ठीक है। यस। चलिए सना साहब, 1.5 मिनट बाकी है, देखिए आप कितना कर पाते हैं।
हिशाम माज़ा तुरिदना अन ताख़ुज़ना लहा, क्या इरादा है तुम्हारा अन ताख़ुज़ना कि तुम लहा। लो उसके लिए। अच्छा, तुम क्या लो उसके लिए। अल बनातु सनअख़ुज़ु लहा बअज़ल फ़वाकिहि, उसके मैं उसके लिए लूंगी हम फ्रूट्स, देंगे। हम लेंगे उसके लिए फ्रूट्स। मिसल मौजी व तुफ़ाही व रुमानी, जैसे कि केला और सेब और अनार वगैरह चलिए ठीक है, एक्सेट्रा। ठीक है, हम बाज फ्रूट्स लेंगे। चलिए ठीक है, यहीं तक रहने देते हैं। इंशाल्लाह अगली क्लास में आगे कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमारे लिए जबान का समझना, पढ़ना पढ़ाना तमाम आसान से आसान कर दे। कुछ कह रही है बुशरा? यस सर। कुछ कहना चाह रही है? नो सर। चलिए ठीक है, कल इंशाल्लाह कुरान की क्लास सुबह रहेगी। अगर मैं थोड़ा लेट हो जाऊँ तो कॉल कोई कर दीजिएगा मुझे, ये मैसेज तो शायद ना हो। वैसे मैं रेडी रहूंगा सर इंशाल्लाह। कितने बजे? 8 बजे ना? 8 8 सवा 8 से स्टार्ट करेंगे। कोई एग्जैक्ट टाइम नहीं है, 8 से 8:30 के बीच बीच में स्टार्ट कर देंगे।